या इलाही, हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब परे मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। जी नाजरीन, आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम नमाज के अंदर जो रकातें ज़रूरी हैं इनको हम छोड़ नहीं सकते, उनको भी सीखेंगे, और जिनको किसी हद तक छोड़ सकते हैं उनको भी देखेंगे, उनको भी सीखेंगे। ये मसला आपके लिए सीखना बहुत ज़रूरी है, इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि नमाज हर मोमिन, हर मुसलमान के ऊपर फ़र्ज है। तो ये ना हो कहीं हम जो रकातें नहीं छोड़ सकते उनको छोड़कर अपनी नमाजों को ख़राब करते हों और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ मुजरिम बनते हों। अपनी नमाजों को बचाइए, अपने आप को आखिरत में तबाह बर्बाद होने से बचा लीजिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम है। जरूरी नोट ये है कि कल इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसी चैनल पर एक वीडियो यानी दुआ के तौर पर एक ऐसी दुआ जिसको सुनने में इतनी बरकतें हैं, इतने ऐसे फजाइल उसके बयान किए गए हैं, जिस दुआ का नाम है शजरे अत्तारिया। ये दुआ ऐसी है कि इस दुआ के अंदर वलियों का वास्ता, अल्लाह के नेक बंदों का वास्ता, अल्लाह के नबियों का, अल्लाह के रसूलों का वास्ता देकर दुआ मांगी जाती है। तो ये ऐसी दुआ है कि इसकी ऐसी बरकतें हैं, जो भी मांगता है अल्लाह तबारक तआला उसकी तमाम मुश्किलों को, परेशानियों को दूर कर देता है। तो ये दुआ को आप सुनकर आप दिली दिन में इस दुआ को सुनिए और आमीन कीजिएगा। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह तबारक तआला आपकी तमाम दिली हाजतों को पूरा फरमाएगा। कल की वीडियो देखना मत भूलिएगा। जो दोस्त अहबाब मेरे चैनल पर न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को लाजमी दबा लीजिए ताकि मेरी हर न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। क्या हाल है नाजरीन, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला तमाम देखने वालों, सुनने वालों की तमाम परेशानियों को, मुसीबतों को दूर फरमाए। आइए नाजरीन, आज का जो हमारा मौजू है बहुत अहम मौजू है, जो कि नमाज हर मुसलमान पढ़ता है, सीखता है और फिर इसको अदा करने की कोशिश करता है। इसी मौजू के ऊपर आज की ये हमारी वीडियो है कि कौन सी रकातें पढ़ना ज़रूरी हैं और कौन सी हम छोड़ने की हमें छूट दी गई है और किस वजह से हम छोड़ सकते हैं। ये मुकम्मल वीडियो में जानिए, क्योंकि ये बहुत अहम मसले हैं जो हम दरगुजर कर कर आगे चले जाते हैं और बाद में हम अपनी नमाजों को ख़राब कर देते हैं। आइए आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम नमाज के बारे में कुछ अहम चीज़ें सीखेंगे, जैसे कि जो भी फ़र्ज रकातें हैं, 2 फ़र्ज हो गए, 4 फ़र्ज हो गए, इनको तो हमने अदा करना ही करना है। इसके साथ सुनते मौकिदा और गैर सुनते मौकिदा में क्या फ़र्क है और कौन सी पढ़ना ज़रूरी है और कौन सी पढ़ना ज़रूरी नहीं है, किस वजह से उनको छोड़ सकते हैं। अगर हमने उन रकातों को हल्का जानकर छोड़ दिया तो ये गुनाह के करीब भी है। इसको हम हल्का नहीं जानेंगे, बस जिंदगी में से कोई ऐसा ज़रूरी काम आन पड़ा है कि जल्दी है, किसी जगह पहुंचना है या मुसाफिर है, गाड़ी जा रही है, तो हम ये सुनते छोड़ सकते हैं। अक्सर हम क्या करते हैं कि इन रकातों को आम तौर पर भी छोड़ते चले जाते हैं। बस फर्ज रकातें पढ़ी और उसके बाद सुनते मौक़दा पढ़ी और बाकियों को छोड़ दिया। इस तरह बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जो रकातें पढ़ना ज़रूरी हैं और जो नहीं पढ़ना ज़रूरी है, अगर हमारे पास वक़्त है, टाइम है, तो सब रकातों को पढ़ना चाहिए। तो आइए इसी मौजू में हम पहले जान लेते हैं कौन सी रकातें सुनते मौक़दा हैं, कौन सी गैर मौक़दा हैं। आइए, फजर की 4 रकातें हैं। 4 रकातों में से पहली 2 सुनते मौक़दा हैं। सुनते मौक़दा का मतलब है ज़रूरी अदा इनको करना, यानी मौक़दा का मतलब है ज़रूरी।
اور آگے دو جو فرض ہیں وہ بھی ضروری ہیں۔ فرض تو ادا کرنے ہیں، جب تک فرض ادا نہیں کریں گے اتنی دیر تک آپ کی نماز مکمل نہیں ہوگی۔ تو اسی طرح اگر موقدہ بھی چھوڑتے ہیں تو پھر بھی آپ کی نماز ادھوری ہے، ان کو آپ نہیں چھوڑ سکتے۔ تو اب چلتے ہیں ظہر کی طرف۔ ظہر کی 12 رکعتیں ہیں، جن میں سے 4 سنتے موقدہ ہیں۔ موقدہ کا مطلب ضروری پڑھنا، اور آگے 4 فرض آ جاتے ہیں جو بہت ضروری ہے پڑھنا ہمارے لیے، وہ ہم چھوڑ نہیں سکتے۔ آگے چلیے 2 سنتے موقدہ آ جاتے ہیں جو یہ بھی پڑھنا ضروری ہے۔ پھر آگے چلیے 2 نفل آ جاتے ہیں، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ اگر ان کو چھوڑنا ہے تو ہم نے ٹائم دیکھنا ہے، کہیں ہم مسافر تو نہیں، یا ہمیں کوئی ضروری کام ہے، یا ہمیں اس وقت کوئی ایسا کام ہے جو ابھی ہی کرنا ہے، پھر ہمیں وہ نوافل چھوڑنے کی چھوٹ ہے۔ تو اگر وہ دوبارہ نہیں پڑھیں گے تو اس کی کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی نوافل کی۔ تو اسی طرح آگے چلیے عصر کی 8 رکعتیں ہیں، جن میں سے 4 غیر موقدہ، یعنی پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ اور اسی طرح آگے 4 فرض آ جاتے ہیں، جو وہ پڑھیں گے تو پھر ہی عصر کی نماز گنی جائے گی اور ہمارے کھاتے میں لکھی جائے گی کہ اس بندے نے عصر کی نماز پڑھی ہے۔ اگر وہ فرض چھوڑ دیں گے تو پھر کیسی نماز، کون سی نماز ہم نے ادا کی ہے۔ آگے چلیے مغرب کی طرف۔ مغرب کی 7 رکعتیں ہیں، جن میں سے پہلی 3 فرض ہیں اور آگے 2 سنتے موقدہ جو پڑھنا ضروری ہے، اور آگے 2 نفل ہے، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ آگے چلیے عشاء کی طرف۔ عشاء کی 17 رکعتیں ہیں، جن میں سے پہلی 4 رکعتیں غیر موقدہ ہیں، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ آگے 4 فرض ہیں، وہ پڑھنا ضروری ہے، اور اسی طرح آگے چلیے 2 سنتے موقدہ ہیں، وہ بھی پڑھنا ضروری ہیں۔ اسی طرح پھر آگے 2 نفل، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ 3 وتر وہ پڑھنا ضروری ہیں، وہ چھوڑ دیں گے تو بہت سخت گناہ ہوگا، ہماری نماز ادھوری رہ جائے گی۔ آگے چلیے 2 نوافل ہیں، نفل ہیں، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے گناہ نہیں۔ یہ تمام نمازوں کی رکعتیں میں نے بتا دی ہیں۔ آگے چلتے ہیں کہ سنتے موقدہ، یہ بہت ضروری ہیں، ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ضروری ہے یعنی جو موقدہ ہے اس کا مطلب ہے ضروری، یعنی اس چیز کو، اس کام کو کرنا ہے، اس کو چھوڑیں گے تو پکڑ ہو جائے گی۔ سنتے موقدہ کا مطلب یہی ہے، اس کو ادا کرنا ہے، اگر چھوڑیں گے تو ہماری پکڑ ہو جائے گی۔ اسی طرح آگے چلیں غیر موقدہ، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ نوافل کا بھی یہی ہے، پڑھیں گے ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے کوئی گناہ نہیں۔ تو دوستو الحمدللہ آج ہم نے نماز کا مکمل طریقہ، یعنی مکمل رکعتوں کا طریقہ ہم نے سیکھ لیا ہے۔ تو انشاءاللہ عز و جل کل ہم شجرہ شریف، یعنی ایک ایسی دعا ہے، اگر بندہ روزانہ اس دعا کو پڑھتا ہے، سن لیتا ہے صبح کے ٹائم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تمام مشکلوں کو، پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل کل کی ویڈیو میں وہی دعا ہم انشاءاللہ عز و جل پڑھیں گے، آپ سنیے گا۔ انشاءاللہ عز و جل بہت برکتیں سمیٹنا نصیب ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ سنا سیکھا اس کے اوپر عمل کرنے، اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔